नाज़रीन, आज एक बहुत ही ख़ास और अहम मौजू पर प्रोग्राम करने लगी हूँ। इसकी मुझे बहुत फरमाइश भी आई और आजकल हमारे माशरे का ये एक दिल दहला देने वाला मसला है। ये एक ऐसा मसला है जिसे आम तौर पर डील भी नहीं किया जाता और इसके बारे में बात भी नहीं की जाती। हमारे मुख्तलिफ़ घरों में इस तरह की सूरत हाल का सामना जो है वो मुख्तलिफ़ लोगों को करना पड़ रहा है। ऐसी शादीशुदा ख़वातीन जिनके शौहर उनको वक्त नहीं देते या वो उनके साथ जो है वो वक्त स्पेंड नहीं करते, वो जवान या जो है वो ऐसे बच्चों में इन्वॉल्व होने की कोशिश करती हैं जिन बच्चों को वो आसानी के साथ ग्रैब कर सकती हैं। ये एक ऐसा माशरती मसला बनता जा रहा है जिस पर बात ना की गई तो आने वाले वक्त में जो है इसकी बहुत ख़तरनाक नताइज जो है वो हासिल हो सकते हैं। ऐसी ख़वातीन कि जो बाकायदा तौर पर शादीशुदा हैं लेकिन अपने शौहर की तवज्जो ना होने की बेस पर वो ऐसे मासूम बच्चों को ग्रैब करने की या उनको अपनी तरफ मुतवज्जा करने की कोशिश कर रही हैं। वो चंद ख़वातीन कि जो ऐसा कर रही हैं वो इंतहाई जो है वो अज़ियतनाक सिलसिला हो जाता है उस बच्चे के लिए जिसको वो अपनी तरफ अट्रैक्ट करना चाहती हैं। वो बच्चा जिसे अभी जो है वो जवानी में उसने कदम रखा है या अभी वो बड़ा हुआ है, उसकी जो है वो मेंटल स्ट्रेंथ इतनी नहीं है, वो मेंटली इतना प्रिपेयर नहीं है, उसे इन चीज़ों के बारे में पता नहीं है। छोटे बच्चों के साथ शादीशुदा ख़वातीन जिस तरीके से अपना रिलेशनशिप बनाने की कोशिशों में हैं, ये इंतहाई ख़तरनाक मसला है। अगर इस पर जो है वो बात ना की गई तो ये मसला बढ़ते बढ़ते जो है वो मुख्तलिफ़ घरों तक पहुंच जाएगा। अभी ये जिन घरों का मसला है वो लोग इसको छुपा लेते हैं या फिर ये ख़वातीन जब पकड़ी जाती हैं तो ये इल्ज़ाम जो है वो बच्चों पर आयद कर देती हैं, उन मासूम बच्चों पर कि जिन्हें अभी रिलेशनशिप के हवाले से कुछ पता भी नहीं है, जिन्हें भी पता भी नहीं है कि एक ख़ातून क्या होती है या एक मर्द क्या होता है या रिलेशनशिप क्या होता है। ये बाकायदा तौर पर उनको जो है वो इस चीज़ के लिए तैयार करती हैं, रेडी करती हैं साइकोलॉजिकली। जिस तरीके से एक दहशतगर्द को प्रोड्यूस किया जाता है ना या उसकी जहन साजी की जाती है, इसी तरह बच्चों को बेरारवी की और गलत तरफ लगाने की भी जहन साजी हो रही है। और ये चंद मखसूस ख़वातीन जो इस काम में मुलव्विस हैं वो जिन घरों में भी मौजूद हैं या जहाँ भी मौजूद हैं, अगर आपके घर में ये सब मामला हो रहे हैं या किसी पड़ोस के घर में या कहीं और या आपके जानने वालों में ये सब चीज़ें जो है वो हो रही हैं, तो बराए मेहरबानी इस पर चुप मत बैठें, क्योंकि ये ख़वातीन जब पकड़ी जाती हैं तो ये अपने शौहरों के सामने इल्ज़ाम आयद कर देती हैं उन मासूम बच्चों पर जिनका कसूर कुछ नहीं होता। शौहरों को भी समझना चाहिए कि वो मासूम बच्चा जो आपकी बीवी से उम्र में बेतहाशा छोटा है, उसको क्या समझ और अक्ल जो है वो उस लेवल की थी जितनी आपकी बीवी को इस बात की जो है वो समझ है कि रिलेशनशिप क्या होता है या किसी को अपनी तरफ माइल करना क्या होता है या किसी को अपनी तरफ जो है वो लाने के लिए कौन कौन सी जो है वो एक्सपर्टीज़ चाहिए होती हैं। ये एक औरत होते हुए इस तरह से मासूम बच्चों को साइकोलॉजिकली टॉर्चर करना या उनकी ज़िंदगी को स्पॉइल करना इंतहाई ख़तरनाक मोड़ इख्तियार करता जा रहा है। ये मुझे बहुत से 2-3 मुझे जो है वो ये सवाल आया, 2-3 जगह से लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट की कि आप इस पर वीडियो जो है वो लाजमी बनाएं, क्योंकि यह मैं पहले हिचकिचा रही थी इस टॉपिक पर जो है वो वीडियो बनाते हुए कि शायद मैं अपने माशरे में जब इस तरह की चीज़ जो है वो बताऊंगी या बोलूंगी तो ये हर घर का मसला तो नहीं है या हर घर में तो ये चीज़ नहीं हो रही, लेकिन चंद घरों में जहाँ ये मसला हो रहा है, जहाँ पर ये छुप छुपीते हो रहा है या कोई ऐसा मामला है कि जब पकड़े जाते हैं तो छोटे बच्चों पर इल्ज़ाम लगा देती हैं, तो कम से कम उन छोटे बच्चों पर जो उनके शौहर फिर तशद्दुद करते हैं या उनको तशद्दुद का निशाना बनाते हैं या उनके ख़िलाफ़ FIR दर्ज होती हैं या उनको जो है वो फिर थाने कचहरियाँ भुगतनी पड़ती हैं कि उनकी बीवी के साथ जो है वो एक छोटे मासूम बच्चा जो है वो उसकी तरफ अट्रैक्ट हो गया या उससे जो है वो बातें करना शुरू हो गया। मैं नहीं कहती कि कोई गलत ही ताल्लुक़ हो, लेकिन फिर भी एक बच्चे को बातों में उलझाना, उसको उसके सिमत से अलग लेके जाना, उसको ये साबित करना या उसको ये साबित करवाना कि तुम जो है वो बड़े हो रहे हो और तुम्हें इन सब चीज़ों की ज़रूरत है, और ना जाने इस तरह की कौन सी जो है वो फजूल बातें, फजूल चीज़ें जो एक बच्चे का बाकायदा जहन जो है वो तरतीब देती हैं। इस चीज़ से हमें अपने बच्चों को महफूज रखना है। मैं हमेशा वालिदैन को कहती हूँ कि प्लीज़ जब आपके बेटे बड़े हो रहे हैं, सिर्फ बेटियों पर ही नहीं बेटों पर भी तवज्जो दें, बेटों पर ख़ास तौर पे तवज्जो दें। वो फ़ोन पर किससे बात कर रहे हैं, मैसेजेस किसके साथ हो रहे हैं, आपके घर में आने वाली ख़वातीन कौन है, और अगर किसी ऐसी खातून के साथ आपके बच्चे का बहुत ज़्यादा इंट्रैक्शन है कि वो उसके साथ बहुत ज़्यादा अटैच है या बातें करता है, तो प्लीज़ इस चीज़ की इन्वेस्टिगेशन जो है वो करवाएं और करें कि ये क्या मामला है। मैं नहीं कहती कि हर मामला गलत होगा, मैं नहीं कहती कि हर मामला जो है वो गलत तरफ ही जा रहा होगा, बट यहाँ पर रुक कर सोचने की ज़रूरत है कि माशरा बेरारवी की तरफ क्यों जा रहा है।
کون ہے جو معاشرے کو جو ہے وہ ایک تھرڈ پارٹی بن کر ڈیل کر رہا ہے اور ہمارے نوجوان بچوں کا مستقبل اور ان کا ذہن بگاڑنے میں جو ہے وہ اہم کردار ادا کر رہا ہے. یہ وہ ویب سائٹس ہیں, یہ وہ موویز ہیں, یہ وہ کلپس ہیں جو ایک دوسرے کو بھیجے جاتے ہیں, باقاعدہ طور پہ واٹس ایپ کیے جاتے ہیں. ایون اب اس طرح کے جو ہے وہ غیر اخلاقی طور پر سٹیکرز اور کارٹونز آ گئے ہیں جو ایک دوسرے کو جو ہے وہ بھیجے جاتے ہیں اور ان کا تبادلہ کیا جاتا ہے اور اس میں بتایا جاتا ہے کہ تم یہ دیکھو اور جو ہے وہ ایسے ہو سکتا ہے اور ایسے کیا جا سکتا ہے. ایون یہ حرکتیں جو ہیں وہ شادی شدہ خواتین کر رہی ہیں معصوم بچوں کے ساتھ, اور معصوم بچوں کو اس طرف جو ہے وہ لگایا جا رہا ہے. یہ ایک بہت خطرناک عمل ہے, یہ ایک بہت خطرناک چیز ہے جس کو ہمارے معاشرے میں نہ روکا گیا یا ہم نے اپنے بچوں کو اس پر جو ہے وہ تربیت نہ دی تو ہمیں آنے والے وقت میں جو ہے وہ بہت نقصان اٹھانا پڑ جائے گا. میں نہیں کہتی ہوں کہ یہ ہر گھر کا مسئلہ ہے, یہ چند گھروں کا مسئلہ ہے, لیکن یہ جن گھروں کا بھی مسئلہ ہے جہاں پہ بھی آپ کے بچوں کی ایکٹیویٹی آپ مشکوک دیکھ رہے ہیں, جہاں پہ بھی آپ اپنے بچے کو جو ہے وہ موبائل فون پہ کسی سے ٹیکسٹ کرتے ہوئے, میسج کرتے ہوئے, ویڈیو کال کرتے ہوئے یا مسلسل کسی کے ساتھ بیٹھ کر جو ہے وہ اس کے ساتھ بات کرتے ہوئے کہ وہ اس سے بڑی ہے, وہ اس کی رشتے میں جو ہے وہ کیا لگتی ہے کیا نہیں لگتی, ان چیزوں کی احتیاط کریں. کچھ حصار ہمارے اسلام نے بنائے ہیں, کچھ حصار ہمارے معاشرے نے بنائے ہیں, ہم ان حصاروں کو نہیں توڑ سکتے. ریڈ لائن ایریا کراس کریں گے تو سزا ملتی ہے, اللہ کی طرف سے بھی اور معاشرے کی طرف سے بھی. تو معاشرے میں بگاڑ پیدا کرنے سے پہلے یہ خواتین جن کے شوہر جو ہے وہ ان پر توجہ نہیں کرتے یا ان کو وقت نہیں دیتے اور وہ پھر نوجوان معصوم بچوں کی زندگیاں برباد کرنے پر تل جاتی ہیں, ان کے ساتھ اپنا ریلیشن شپ بنانے کے لیے کسی حد تک بھی گر جاتی ہیں, ان خواتین کے حوالے سے جو ہے ان کا ذہنی علاج بہت ضروری ہے. اور ساتھ میں ان کو ایک تو دیکھیں ذہنی علاج تو ضروری ہے ہی ہے, ان کو توجہ کی ضرورت ہے, محبت کی ضرورت ہے, ان پہ جو ہے وہ شوہر کو چاہیے کہ فوکس کریں, نہ کہ ان کو جو ہے وہ اس طرح بے یار و مددگار چھوڑ دیں کہ وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ مطلب تسکین دینے کے لیے جو ہے وہ دوسرے انسان کی زندگی جو ہے برباد کریں یا ایسے کسی کچے ذہن کو برباد کریں جس نے ابھی نوجوان انسان بننا ہے اور جس نے معاشرے میں ایک اہم کردار ادا کرنا ہے. میں نے بڑے ڈھکے چھپے الفاظ میں آج کا یہ پروگرام تو کر دیا ہے, لیکن مجھے نہیں پتا کہ آپ کا اس پر جو ہے وہ کیا ویوز آئیں گے یا آپ اس پر جو ہے وہ مجھے کیا فیڈ بیک دیں گے. بٹ یہ مجھے 2 سے 3 لوگوں نے جو ہے وہ کہا کہ اس پر میں پروگرام کروں اور ایسی خواتین کا جو ہے کو سامنے لے کر آؤں کہ جو اس طرح کی حرکتیں میں ملوث ہیں اور کر رہی ہیں. چھوٹے بچوں سے کسی بھی شادی شدہ عورت کا فری ہونا نہیں بنتا. آپ بچوں سے پیار کریں, بچوں سے محبت کریں, ان کا ساتھ دیں, ان کی پڑھائی میں مدد کریں, لیکن انہیں اس طرح سے ٹیکسٹ پہ لگانا, ان کے ساتھ میسیجنگ کرنا, ان سے حال چال پوچھنا, ان کا خیال رکھنا یا ان کو ایکسٹرا جو ہے وہ پروٹوکول دینا اور ان کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنا یا ان کو اپنی گود میں بٹھانا یا ان کے بال بنانا, یہ سارے کام نہیں. دیکھیں اسلام جس چیز کی ہمیں اجازت نہیں دیتا ہم وہ کام کریں گے تو ہمارے لیے حرام ہے. تو مجھے امید ہے کہ آنے والے وقت میں آپ اس چیز کو پریفرنس دیں گے اور اس چیز کو جو ہے وہ ہمارے معاشرے سے ختم کرنے میں میری مدد کریں گے اور آپ ایک دوسرے کی مدد کریں گے. اگر خدا نخواستہ آپ کا بچہ یا کسی کا بھی بچہ اس موذی مرض میں مبتلا ہو چکا ہے کہ جس میں وہ ایک شادی شدہ خاتون کو دیکھتا ہے, اس کو جو ہے وہ اچھا سمجھتا ہے, اس کے ساتھ باتیں کر رہا ہے, اس کے ساتھ خوش ہے اور وہ بھی جو ہے وہ خاتون اس کے ساتھ خوش ہے, تو پلیز رک جائیں, سوچیں سمجھیں کہ یہ سارا معاملہ کیا ہو رہا ہے, اس کے پیچھے کہیں کچھ غلط تو نہیں ہو رہا, کہیں آپ کے بچے کی آگے زندگی سپوائل تو نہیں ہو رہی. کیونکہ خدا نہ خاصہ جب اس کے شوہر کو پتہ چلے گا تو اس کا شوہر جو ہے وہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے الزام بچے پر لگا سکتی ہے, بچے کو پھنسوا سکتی ہے اور بچے کی ساری زندگی خراب ہو سکتی ہے. تو نوجوان جو بچے ہیں اس چیز پر فوکس کریں. بچوں آپ کو گڈ ٹچ بیڈ ٹچ کے بارے میں بہت اچھے طریقے سے پتہ ہے, تو اس لیے کوئی بھی آنٹی یا کوئی بھی انکل اگر اس طرح سے آپ کو اپنے پاس بٹھانے کی کوشش کرتا ہے یا آپ کو غلط باتیں یا غلط طرف لگانے کی کوشش کرتا ہے یا آپ کو کسی غلط طرح کے میسیجز یا غلط طرح کی جو ہے وہ ویڈیوز یا پکچر سینڈ کرتا ہے, تو فوراً اپنے والدین کو بتائیں. یہ بات چھپانے والی نہیں ہے, نہ ڈرنے والی ہے, اور والدین کو بھی چاہیے کہ اپنے بچوں پہ پورا فوکس رکھیں کہ